फैमिली, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप खैरियत से हो, बहुत खुश होंगे गाइस। वेलकम बैक टू आवर चैनल, इट्स मी रुबाब कामरान and my name is Kamran Aslam and you are watching RK TV. सो गाइस, अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं और अभी तक आपने हमारा चैनल नहीं सब्सक्राइब किया तो जल्दी से जाए हमारे सबसे पहले चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पे जरूर प्रेस कर दें। ठीक है गाइस, जिस तरह का आपको पता हम लेटेस्ट और बड़े ट्रेंडिंग वीडियोस के साथ आते हैं, रिएक्शन वीडियोस के साथ, और खास तौर पर जो आप लोगों ने कमेंट में कहा होता है जी इस पे रिएक्शन करें, तो हमें बहुत अच्छा लगता है, हम उस पर रिएक्शन जरूर करते हैं। तो गाइस, मौलाना तारिक जमील के साहब के बारे में आज मतलब हम एक उनके बयान पे वीडियो बनाना चाहते हैं, और आपको पता है हमने बहुत उन पे वीडियो बनाई है और बहुत अच्छा रिस्पांस हमें आया है, और हमें मतलब पर्सनली हमें उन पे रिएक्ट करना बहुत अच्छा लगता है, क्योंकि हर बयान में उनका बहुत एक न्यू उनका मतलब लुक होता है, वो जो गाइड करते हैं और वो बहुत अच्छी मजहबी स्कॉलर है हमारे मौलाना तारिक जमील साहब। ये अपने कॉलेज के ज़माने के बारे में कुछ चीज़ें शेयर करेंगे और अपने कहते हैं कम लोग होते हैं जो अपनी जवानी के बारे में बात करना चाहते हैं, लेकिन वो कर रहे हैं। हमने सोचा चलें ये वीडियो आपके साथ शेयर की जाए, तो देखते हैं जी ये वीडियो, फिर उसके बाद हम आपसे बात करते हैं। चलें जी, 1 2 3 एंड 1 2। प्ले स्टोर और ऐप स्टोर पर मौलाना तारिक जमील साहब की ऑफिशियल मोबाइल एप्लीकेशन। माँ बाप भी जब समझाते हैं तो डांट टपट के, हमारे उस्ताद कारी भी जब समझाते हैं तो माशाल्लाह डंडे मार मार के, डंडे में भी तेल लाया होता चंगी तरह टिक के पकड़। मैंने तालिब साहब जो हमारे सुबनंड थे सेंट्रल मॉडल स्कूल में, सबसे ज़्यादा मैंने उनकी मार खाई। वो ऐसे टका के मारते थे ना, एक हाथ यहाँ रखते थे और इतना बड़ा होता था सेफ जिसमें वो सोटी पड़ी होती थी। खालिद मेला मेरा जिगरी यार, 55 साल से मेरी उसके ज़िम्मे होता था डंडा निकाल के लाना, डंडा लाने वाला मेरा यार होता, वो ऐसे अंदर उतर जाता था वो डंडा और हमारी हाय हाय होती थी। लेकिन वो डंडा रखा था, एकदम फिल्म देख कर आए मैं और जावेद नज़ीर मरहूम फौत हो गया, तो वो थोड़ा आगे था, वो भागा भागा जाके बिस्तर पे लेट गया उल्टा होके कि मैं तो सुता पे। मैं थोड़ा पीछे था तो मैं बरामदे में ही पकड़ा गया, मुझे जम मारा। अभी बयान करके मुझे ज़रबे याद आ रहे हैं। जवेद नज़ीर बड़ा खुश के तारिक जमीन लितर पै गए, मेरा पता ही नहीं लगा, और ऐं करके सुता पे ना कि आराम नाल तो रिजाई लाइट सॉरी दिया ठा ये बहुत गलत तरीका है, बहुत गलत तरीका, पता नहीं कहाँ से आ गया। दीनी मदरसों का भी यही हाल है और ये स्कूलों का भी यही हाल है और माँ बाप का भी यही हाल है कि माँ बाप अपनी बात उतारना चाहते हैं डंडे के साथ, शिद्दत के साथ, सख्ती के साथ। कई दफ़ा मेरे पास मासूम बच्चियाँ बच्चे जो वो मेरे नंबर, मेरा पर्चा अच्छा नहीं हुआ, अब मेरे नंबर थोड़े आएंगे, मेरे माँ बाप मुझे बहुत डांटेंगे, मैं क्या करूँ? मैंने कहा पुत्र मैं क्या करूँ, कोई दाम जरूर पड़ा, कोई तावीज़ दे माँ। वो नादान माँ बाप हैं जो बच्चों को कम नंबर आने पर डांटते हैं। इन वालदैन ने अपनी सबसे कीमती दौलत बर्बाद कर दी, ए पर, बी पर, सी पर। इसको तालीम थोड़ा ही कहते हैं, तालीम तो समझ का नाम है, रट्टा लगा के पढ़ लेने का नाम तो तालीम नहीं है। हमारा दोस्त था अनपढ़ और वो बहुत बड़ा कारोबारी, समझ का ताल्लुक पढ़ाई से नहीं, तो उसने कपड़े के शर्ट्स की दुकान खोली, तो उसकी बीवी पढ़ी लिखी थी, उसने कहा देखो 1 shirt for 1 pound and 3 shirts for 2 pound, ये तू याद कर ले, जोड़ा गा कब तो ए आखना है। ठीक है। अब एक औरत आई, वो रास्ता भूल गई थी, वो उसके स्टोर में आ गई, उसने रास्ता पूछा कि एजेक्स का रास्ता किधर है, उनका 1 shirt for 1 pound and 3 shirt for 2 pound। उसको हैरान होकर देखने लगी, उसने फिर अपनी बात दोहराई, ऊपर कहने लगा
1 shirt for 1 pound, 3 shirt for 2 pound. وہ ہنستی ہنستی باہر گئی، ایک بندنو لے کے آئی، اس نے اس کو بتایا تو اس نے کہا یہ تم سے شرٹ نہیں خرید رہی، یہ بھول گئی ہے، تم سے راستہ پوچھ رہی ہے اور تم اسے 1 shirt for 1 pound بتا رہے ہو. تو یہ کہہ رہی ہے کہ اسے کہو میرے گھر آ جایا کرے، میں اسے مفت میں انگریزی پڑھا دوں گی. تو ہمارے جو آج کل کے والدین ہیں نا، وہ ایسی تعلیم کے پیچھے ڈنڈے اٹھا کے کھڑے ہوئے ہیں کہ بس تیرا اتنے اے آنے چاہیے، اے آنا. اچھے انسان بنے، رزق یہاں لکھا ہے، ڈگریوں پہ نہیں لکھا ہو. ہمارے والدین نے بچوں کو مریض بنا دیا، انہوں نے ڈپریشن میں کا شکار کر دیا، پریشر ڈال ڈال کے ڈال ڈال کے ڈال ڈال کے. ہمارے والدہ نے پڑھایا سے پر پریشر نہیں ڈالا، چونکہ ہم تو ہاسٹل میں رہتے تھے. ایک دفعہ گورنمنٹ کالج لاہور ماشاءاللہ میرے 1000 میں سے 90 نمبر آئے. مجھے کوئی پرواہ ہی نہیں تھی، وہ تھا کالج کا امتحان، مطلب اوپر بورڈ کا نہیں تھا، کالج کا امتحان تھا. تو وہ بھی ایک بڑی عزت ہوتا ہے. میں بڑے فخر سے بتاتا کوئی ہے جندے 1090 آئے ہونے، میرے آئے. تو ہدایت ہوتا ہے کسی کو پیار محبت سے سمجھا کے انجام بتانا. ہمارے بچے تو ذبح ہو گئے اسکولوں پر اور پڑھائیوں پر اور ٹیوٹر اور ٹیوشن سینٹر. ان بیچاروں کی جو پنپنے کی عمر تھی، بڑھوتری کی اور عقل کی گروتھ کی عمر تھی، وہ ساری برباد ہو جاتی. کہ جو یہ سر نکالتے ہیں نافرمان ہوتے، چونکہ ان کے جو نیورونز ہوتے ہیں وہ 3 سال کی عمر میں اسکول جاتے ہیں، وہ جلنا شروع ہو جاتے ہیں. اسی میں پیچھے سے کرنٹ زیادہ آ جائے تو یہ پھٹ جائیں گے، ٹوٹ جائیں گے. جب 3-4 سال کے بچے پر کتابوں کا بوجھ لادا جاتا ہے، پھر ماں باپ کا پریشر ہوتا ہے، تو ان کے نیورون کہتے ہیں دماغی سیل، وہ جل جاتے ہیں، پھٹ جاتے ہیں. کہ جو بڑے ہوتے ہیں نہ ماں باپ کی سمجھتے ہیں نہ کسی اور کی سمجھتے ہیں، وہ اپنی کرتے ہیں، اپنی موج میں ہوتے ہیں. ہدایت محبت سے پیار سے کسی کو بتا دینا، آگے وہ لے لے تو ٹھیک ہے، نہ لے تو میرا ذمہ ختم ہو گیا. ھذا بلاغ للناس. یہ قرآن چونکہ عربوں پہ اترا ہے، ان کی زبان میں اترا ہے، ان کی معاشرت کو سامنے رکھ کے اترا ہے، تو ان کے اندر میں اتر گئی بات. ہدا سمندر میں پہاڑ کی اس چوٹی کو کہتے ہیں جو پانی سے باہر نکلی ہوئی ہو اور چمکدار ہو، سورج کی شعاعیں پڑنے سے چمکتی ہو. اس زمانے میں کمپیوٹر نہیں، مشین نہیں، بادبان کشتی ہیں. رات کو سفر کرتے تھے تاروں کو دیکھ کر، تاروں کی مدد سے سمت طے کرتے تھے، مشرق ہے مغرب ہے. صحرا میں اب بھی آبادی ہے سعودی کے، قطر کے. تو میں نے ایک بدو سے پوچھا جو صحرا میں رہتا ہے کہ تم لوگ تو ریت ہی ریت، راستہ کیسے پہچانتے؟ ویسے چلتے ہیں جیسے لکھا ہوتا ہے لاہور 90 کلومیٹر، اس طرح چلتے ہیں ریت. تو کہا ہم ستاروں کا علم جانتے ہیں، ہم ستاروں کو دیکھ کے چلتے ہیں. پر دن میں وہ اتنا ہمارے اندر ہوتا ہے کہ ہم اس کے مطابق چلتے رہتے. رات کو چلتے تھے ستاروں کو دیکھ کر، اور دن میں چلتے تھے ان روشن چوٹیوں کو دیکھ کر کہ یہ جگہ جگہ تھیں، اور انہوں نے ان کو متعین کیا تھا یہاں سے جدے مڑنا ہے، یہاں سے یمبو مڑنا ہے، یہاں سے عدن مڑنا ہے، یہاں سے عقبہ مڑنا ہے. تو وہ ان نشانیوں کو اگر کھو دیتے تھے تو بھٹک جاتے تھے. اور اس زمانے میں کوئی مواصلات نہیں تھے کہ بھئی ہم بھٹک گئے ہماری مدد کو پہنچو، ایسا تو پھر وہ کشتیاں برباد ہو جاتی تھیں. تو ہدا یہ زندگی کے سمندر میں وہ روشن چٹان ہے جو انسانی کشتیوں کو راستہ دکھاتی ہے کہ یہ روشن چٹان ہے اور یہ زندگی کا سمندر ہے اور یہ طارق جمیل ایک کشتی ہے اور اس سے راستے کی تلاش ہے. تو اللہ کہتا ہے اس چٹان کو سامنے رکھ، یہاں سے تیرا راستہ دنیا کی عزتوں کو بھی جاتا ہے اور آگے جنت کو بھی جاتا ہے. وہ کیا ہے؟ یہ ہے وہ کتاب ہدن للمتقین. سورہ فاتحہ میں ہم نے کہا یا اللہ ہمیں وہ چٹان دکھا. یہ عربوں کے معاشرت کے لحاظ سے ترجمہ کر رہا ہوں، ویسے تو ہدایت ہے سیدھے راستے کی رہنمائی فرمانا.
प्यार के साथ, नरमी के साथ। ओए नमाज पढ़, ये भी हिदायत का रास्ता। मेरे भाई आप नमाज अदा फरमा लें, तो ये हिदायत, पहली हिदायत नहीं, पहला सोटा है, दूसरी हिदायत का रास्ता दिखाना है प्यार मोहब्बत से। तो वो रोशन चट्टान जो इंसानों को रास्ता दिखाती है, पानी के समंदर में और मंजिल का पता बताती है, ज़िंदगी के समंदर में इंसानी कश्तियों के लिए कुरान वो चट्टान है जो उन्हें ज़िंदगी का पता बताता है, आखिरत का पता बताता है और सही मंजिल तक पहुंचा देता है। जब अल्लाह ने हमने अल्लाह से दुआ मांगी, या अल्लाह में हिदायत दे, तो अल्लाह ने हमारी दुआ कबूल करके फरमाया अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैब फ़ीहि हुदल लिल मुत्तक़ीन। लो भी तुमने मुझसे हिदायत मांगी थी ना, तो लो ये किताब आ गई, ये हिदायत का ज़रिया है, ये हिदायत का सामान और सबब है। और ये ज़ालिकल किताबु ला रैब फ़ीहि में ऐसा दावा है जो कायनात में ना कोई कर सकता है, ना करेगा, ना किसी के बस में है सिवाय अल्लाह। जो कुछ इसमें लिखा है इसमें कोई शक नहीं। शक खुद अरबी ज़ुबान का लफ्ज़, रैब का तर्जुमा शक नहीं है। शक किसे कहते हैं कि एक आदमी वहाँ वो मिल्लत रोड पे खड़ा है, उसको पता ही नहीं कि मदरसा हसनैन किधर है, तो कभी इधर देखता है कभी उधर देखता है, कभी कहता है ये रास्ता जाता है, कभी कहता है ये गली जाती है। इस कैफियत को शक कहते हैं। इसमें ये कैफियत शदीद है। दूसरा लफ्ज़ है मिरिया, वो भी दिमागी शक वाली कैफियत होती है, लेकिन शक से ज़रा हल्की होती है कि वो उसको थोड़ा गुमान हो जाता है कि ये जो डबल रोड जा रहा है ना, ये जा रहा है मदरसा हसनैन को, और हो सकता है ये भी हो, लेकिन मुझे लगता है ये है, इस तरह हो गया। एक तरफ ख्याल वाज़ेह ज़्यादा हो गया। ठीक, इसको कहते हैं मिरिया। रैब किसे कहते हैं कि वो यहाँ ग्रीन टाउन चौक पर आता है और एक सेकंड के लिए कहता है मदरसा हसनैन किधर है। अब ये किधर है भी पूरा नहीं हुआ कि उसकी नज़र पड़ जाती है हमारे बोर्ड पर मदरसा हसनैन, वो किधर, वो ये भी ज़्यादा है, ये भी ज़्यादा टाइम है। एक लम्हे के तरद्दुद को अरबी में रैब कहते हैं। एक लम्हे की इब्तिदा में थोड़ा तरद्दुद और उसी लम्हे के आखिर में वो तरद्दुद ख़त्म हो गया, उसे अरबी में रैब कहते हैं। तो वो शहनशाह कह रहा है, वो मेरे बेवकूफ़ बंदो, वो मेरे प्यारे बंदो, अल्लाह ताला लाड से पुकारता है, कभी डांट के पुकारता है, वो मेरे बंदो मेरी किताब में तो रैब भी नहीं है कि एक खटक टक टक भी ज़्यादा है, इतनी देर का भी खटका नहीं है। तो मिरिया शक इसमें कहाँ आएगा जो इतनी ताकतवर किताब हो, तुम उसे छोड़ के लोगों के पीछे भाग रहे हो, कितने बेवकूफ़। वाह, बहुत जबरदस्त बयान था। रेप का और उन्होंने शक का बड़ा अच्छा इसमें बड़ा ना अच्छा उन्होंने किया कि वो लोगों को शक हुआ। तो इन्हें मतलब उन्होंने इसमें हमें इस बयान में अपनी कॉलेज की लाइफ बताई और उनका बेसिकली मतलब ये था कि जी उन्हें नहीं लगता कि बच्चों को डांट डपट के सिखाया जाए, मतलब किसी को भी, मतलब उन्हें शक होता है इन चीज़ों का, शफकत से बच्चों को समझाया जाए और तरीके से। उन्होंने बेसिकली अपनी लाइफ को डिस्कस इसलिए किया कि हमारे लिए एक सबक हो कि हम अपने बच्चों को कैसे, वो पहले वाली लाइफ कैसी थी अब कैसी है, तो बच्चों को प्यार से समझाना चाहिए। अब मैं इसमें एक बात ऐड करूंगी जो मेरे मतलब माइंडसेट में ये हुआ है, उन्होंने एक पूरे बयान का एक निचोड़ निकाला है कि हमसे पूछा है कि हम उन्हें अपने से डराना चाहते हैं बच्चों को या अल्लाह से डराना चाहते हैं। ठीक है कि वो हम क्या करते हैं, उन्हें मार के और ये सब कुछ करके हम उनसे अपने से डरा रहे होते हैं। अच्छा हमारे सामने ये काम नहीं करना है, ये नहीं करना, वो नहीं करना, लेकिन हम ये क्यों नहीं कहते कि बेटा आपको पता है अगर आप ये काम करोगे तो अल्लाह पाक क्या सजा देगा।
ٹھیک ہے. تو اس میں یہ ہے کہ ہم ڈرا تو اپنے سے کرتے ہیں لیکن وہ اللہ سے اچھا یار ابھی امی نہیں ہے ابو نہیں ہے چلو جی یار یہ کام کر لو ابھی کوئی بھی نہیں دیکھ رہا. نہیں جی, انہیں یہ بتائیں کہ جب کوئی نہیں دیکھ رہا تب اللہ دیکھ رہا اور اس سے آگے کوئی بھی نہیں ہے, اس سے بڑھ کے کوئی بھی نہیں ہو سکتا. اور ہمیں بیسیکلی صرف اپنے اللہ سے ڈرنا چاہیے کہ یہ کام برا ہوگا تو آخرت میں ہمارا کیا ہوگا. ہمیں آخرت سے ڈر کے یہ کام پیچھے کرنا چاہیے. اور دوسری یہ بات ہے کہ انہوں نے ایک بات کی کہ آج کل وہ گریڈس پہ بہت زیادہ فوکس کر رہے ہیں. بیسیکلی کمپیریزن بہت آ گیا. کمپیریزن بہت. اب کوئی بندہ مطلب ہم ریگولر کسی کی بات کرتے ہیں یار ایک وہ چیز اس کے پاس ہے ہمارے پاس نہیں ہے. اسی طرح بچہ اتنا کہ ڈرا ہوتا ہے کہ میں نے اپنے گریڈ یا مارکس نہیں لیے تو میرے وہ ہوتا سینسٹیو ہے, سینسٹیو ہو جاتا بچہ. آپ وہی دماغ میں ڈالو یار یہ چیز بہت اچھی ہے بیٹا, اس کو سیکھو گے نا بہت اچھا مطلب رسپانس ملے گا آپ کی لائف کے لیے. لیکن اگر آپ وہی کہو گے کہ نہیں اس کو اگر آپ نے چیز نہیں کیا تو آپ کو یہ ایسے ایسے میں کر دوں گی, وہ بچہ وہ پھر مائنڈ سیٹ میں وہ رکھتا ہے کہ وہ پھر اس کا نیگیٹو پوائنٹ نکلتا ہے, پھر وہ اس کا رزلٹ نیگیٹو ہوتا ہے. پھر وہ یہ سوچتے ہیں کہ اچھا امی ابو کی ڈانٹ کھانی, اچھا یار پہلے بھی تو ڈانٹ دیا تھا, پہلے بھی تو بگ گریڈ آیا تھا, یہ بس کیا کیا ڈانٹ دیا. نہیں, انہیں یہ بتاؤ کہ آپ کے کریئر کا سوال ہے, ٹھیک ہے, آپ کے لیے برا یہ ثابت ہوگا, آپ یہ بتا کے بچے کو آگے لے کے جا سکتا ہے. ان شارٹ اس ویڈیو میں مولانا صاحب نے ہمیں اپنی لائف کے بارے میں بتا کے ہمیں سبق سکھانے کی کوشش کی ہے کہ صرف اللہ سے ڈراؤ, اپنے بچوں کو صرف اللہ سے ڈراؤ. جی جی. تو گائز یہ آپ کو آج کی ویڈیو ہماری یہ کیسی لگی ہے, اس پہ ریئیکشن کیسا لگا کمنٹ میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا. اور چینل پہ آپ نئے ہیں تو سبسکرائب اور لائک کرنا ضرور کیجیے گا ہمیں. اور اس کے ساتھ ہمیں اجازت دیں. اللہ.